बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। MS18 न्यूज़ के साथ मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की अहम खबरें। रुख करते हैं पंजाब के तहसील दीपालपुर का। ब्यूरो चीफ पंजाब चौधरी मुजाहिद महमूद की रिपोर्ट के मुताबिक मेंबर कौमी असम्बली चेयरमैन कायमा कमेटी फूड अथॉरिटी हाजी राव मोहम्मद अजमल खान ने गुज़श्ता शब दीपालपुर की मारूफ तारीखी बिजनेसमैन पराचा खानदान के रहनुमा, मारूफ बिजनेसमैन चेयरमैन मोबाइल एसोसिएशन हम आवाज़ पराचा ग्रुप दीपालपुर शेख मोहम्मद शहजाद पराचा की जानिब से उनकी रिहाइशगाह पराचा हाउस मोहल्ला मियां मुबारक अली चंडोर पर एक अपने एजाज में दिए गए इशारे से खिताब करते हुए कहा कि दीपालपुर तहसील हेडक्वार्टर पर सियासी जमहूरी और अवामी खिदमत का फ़न मुझे खैरात में हासिल नहीं हुआ, बल्कि सियासत जमहूरियत और अवामी खिदमत मुझे बतौर सियासतदान सियासी वर्से से हासिल हुई। मैं बतौर मेंबर कौमी असम्बली CPAC मनसूबे के तहत दीपालपुर ताबरास्ता उकाड़ा समुंदरी मोटरवे तक मोटरवे का तरक्याती मेगा प्रोजेक्ट की मंजूरी करके एक नए सियासी तारीखी अवामी तरक्याती मेगा प्रोजेक्ट का बाब रकम किया, जिसका संगे बुनियाद में अपने हाथों से जल्द करूंगा। इस मौके पर सनाउल्लाह डोला, शेख मोहम्मद सलीम पराचा, सदर अंजुमन ताशरान गुलाम मुस्तफ़ा पराचा, राव साद अजमल खान ने भी खिताब किया। तकरीब में मोहिबुल्लाह खान, हैदर डोला, सेठ मोहम्मद जमील, नईम अहमद भुट्टा, शेख मोहम्मद लतीफ़ पराचा, डॉक्टर अली हसनैन पराचा, शेख मोहम्मद इस्माइल शाद, शेख साजिद हुसैन जामी, अब्दुल रऊफ शहजाद, शेख सुल्तान हावी, फारूक अकरम, शेख अहमद फराज, शेख मोहम्मद यासीन, कमर्शियल आटोज, शेख जावेद यूसुफ पराचा, खलीलुर रहमान, अरशद अली नादरा, हाफिज अस्कर अली, शेख मोहम्मद अमजद और शेख रशीद अहमद पराचा, जनरल सेक्रेटरी अवामी प्रेस क्लब दीपालपुर ने भी शिरकत की। और आखिर में कारी सुल्तान अहमद ज़िया ने दुआ करवाई और हाजी शहजाद अहमद पराचा ने पराचा बरादरी का शुक्रिया अदा किया। उकाड़ा से ब्यूरो चीफ डॉक्टर मोहम्मद रफ़ी की रिपोर्ट के मुताबिक उकाड़ा यूनिवर्सिटी में कश्मीर डे के हवाले से मुख्तलिफ सरगर्मियों का इनेकाद। सरगर्मियों में सेमिनार, रैली और सिग्नेचर वॉल शामिल। शुरा का कश्मीरियों की जदोजहद आज़ादी के हक में नारे। उकाड़ा यूनिवर्सिटी में डायरेक्टरेट ऑफ स्टूडेंट्स अफेयर्स, शुबा इंटरनेशनल रिलेशंस और शुबा सियासत ने बाहमी इश्तराक से यौम कश्मीर की मुनासबत से मुख्तलिफ सरगर्मियों का इनेकाद किया, जिसमें सेमिनार, रैली और सिग्नेचर वॉल शामिल था। इन सरगर्मियों में इंतजामी अफसरान, उस्ताज़ा और तलबा की एक बड़ी तादाद ने शिरकत की। शुरा ने नारों, तकारीरों और वॉक के जरिए कश्मीरियों से इज़हार यकजहती किया। इस मौके पर अपने खसूसी पैगाम में उकाड़ा यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर साजिद रशीद ने बताया कि उस्ताज़ा और मुहक्किकीन को चाहिए कि वो अमली मुबहास के जरिए मसला कश्मीर की अहमियत को बैनुल-अक़वामी सतह पर उजागर करें, ताकि भारत पर जोर दिया जा सके कि वो इस मसले को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद की रोशनी में हल करने के लिए मुस्बत इक़दामात करें। सेमिनार के शुरा से बात करते हुए डायरेक्टर स्टूडेंट अफेयर्स डॉक्टर अमजद का कहना था कि कश्मीरियों की कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश करना और उनकी जदोजहद आज़ादी को उजागर करना हम सब की जिम्मेदारी है। शुबा इंटरनेशनल रिलेशंस के सरबराह डॉक्टर फाकरा शाहिद ने मसला कश्मीर के हल के लिए मुस्बत पॉलिसी साजी और अमली इक़दामात के हवाले से अपने ख्यालात का इजहार किया। शुबा सियासियात के सरबराह उस्मान शमीम का कहना था कि पाकिस्तान को अपने अंदरूनी मसाइल अव्वलीन तरजीह के तौर पर हल करने चाहिए, ताकि मसला कश्मीर के पायदार हल के लिए संजीदा इक़दामात किए जा सकें। इसके अलावा डॉक्टर शुएब सलीम, डॉक्टर सुमेरा एजाज और नौबहार खान ने भी अपने ख्यालात का इजहार किया। दीपालपुर से खबर शामिल करते हैं। ब्यूरो चीफ चौधरी मुजाहिद महमूद की रिपोर्ट के मुताबिक साबिक मेंबर कौमी असम्बली मियां मोहम्मद हसन खान वटू मरहूम की सालाना बरसी पर उनके साल सवाब के लिए कुरान ख़वानी की गई। आकाए दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में सना ख़वां ने हदिया अकीदत के फूल अपनी खूबसूरत अंदाज में पेश किए और उलमाए कराम का वालिदैन के हकूक़ पर ईमान अफरोज़ बयान, मरहूम के दर्जात के लिए खसूसी दुआ भी की गई। गुज़श्ता रोज़ दीपालपुर माहिर कानून हरदिल अजीज़, सियासी समाजी शख्सियत, साबिक सिटी नाज़म दीपालपुर, साबिक सदर बार एसोसिएशन दीपालपुर मियां शुजा हसन खान वटू एडवोकेट के वालिद ग्रामी, साबिक मेंबर कौमी असम्बली मियां मोहम्मद हसन खान वटू मरहूम के सालाना बरसी की तकरीब डेरा मियां शुजा हसन खान वटू पर इख्तिताम पजीर हुई। इसमें सियासी, समाजी, दीनी, कारोबारी, वकला, सहाफ़ियों समेत उमायदीन इलाका ने कसीर तादाद में शिरकत की। मियां मोहम्मद हसन खान वटू मरहूम गोबाइयाँ शरीफ ज़िला फ़िरोज़पुर इंडिया में पैदा हुए। उन्होंने आज़ादी पाकिस्तान में बतौर सरगर्म कारकुन अपना किरदार अदा किया। उनकी मिली इलाकाई खिदमत पर उन्हें ज़बरदस्त अंदाज में खराज तहसीन पेश किया गया। कबल अज़ी उनके साल सवाब के लिए कुरान ख़वानी भी की गई। सना ख़वान रसूल ने नबी आखिरुल ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हदिया अकीदत के फूल निछावर किए। उलमाए कराम ने वालिदैन के हकूक़ के हवाले से ईमान अफरोज़ बयान से शुरा के दिलों को बहरामंद किया। अल्लाह ताला मियां मोहम्मद हसन खान वटू को जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए, आमीन।
خبر شامل کرتے ہیں لورالائی سے میاں محمد طاہر بشیر رائن کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر لورالائی ڈاکٹر عتیق الرحمان شہوانی کے زیر اہتمام محکمہ اسپورٹس کے اسپورٹس آفیسر سید ظفر اللہ شاہ کے اشتراک سے یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر مسلم فٹ بال کلب لورالائی اور پاک افغان فٹ بال کلب لورالائی کے درمیان شاندار فٹ بال میچ کھیلا گیا۔ یہ نمائشی فٹ بال میچ مسلم فٹ بال کلب نے 1 گول سے جیت لیا۔ اس میچ کے ریفری کے فرائض ادریس ناصر نے انجام دیے۔ لورالائی کے اسسٹنٹ کمشنر ظہور احمد بلوچ مہمان خاص اور تحصیلدار شیر شاہ غلزئی اعزازی مہمان تھے۔ مہمان خصوصی اسسٹنٹ کمشنر ظہور احمد کا کہنا تھا کہ اسپورٹس میں محکمہ اسپورٹس بلوچستان کا کردار ناقابل فراموش ہے۔ ضلع انتظامیہ اور اسپورٹس آفیسر سید ظفر اللہ شاہ کی یوم کشمیر کے موقع پر کی گئی شاندار میزبانی اور ان کا فعال کردار قابل ستائش ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر لورالائی ظہور احمد بلوچ نے کہا کہ اپنی آزادی کے لیے قابض بھارتی افواج کے خلاف برسر پیکار کشمیری بھائیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے یوم کشمیر منایا جاتا ہے۔ ایک دن ضرور کشمیر پاکستان کا حصہ بنے گا۔ ظہور احمد بلوچ کا اس موقع پر کہنا تھا کہ ہر قومی دن کے موقع پر اسپورٹس ڈپارٹمنٹ کھیلوں کا ایونٹ منعقد کرتا ہے۔ اس بات کا مظہر ہے کہ اسپورٹس ڈپارٹمنٹ میں سید ظفر اللہ شاہ جیسے فعال لوگ موجود ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ یوم کشمیر صرف ایک دن ہی نہیں بلکہ یہ اس عزم کا اظہار بھی ہے کہ پاکستان کے عوام کی بھرپور سپورٹ کشمیر کے مظلوم لوگوں کو حاصل ہے۔ قبل ازیں اسپورٹس آفیسر سید ظفر اللہ شاہ نیشنل نے نمائشی میچ غرض و مقاصد سے آگاہ کرتے ہوئے محکمہ اسپورٹس بلوچستان اور ڈپٹی کمشنر لورالائی ڈاکٹر عتیق الرحمان شہوانی کی ہدایت پر یوم کشمیر پر اس میچ کا انعقاد کیا۔ اس شاندار نمائشی میچ کے موقع پر اسپورٹس آفیسر لورالائی سید ظفر اللہ شاہ، قبائلی رہنما ہاشم بابوزئی، ولی خان اختر زئی، سابق سیکرٹری فیڈریشن انعام اللہ قدزئی، طاہر ناصر، لورالائی پریس کلب کے صحافی اور دیگر بھی موجود تھے۔ مہمان خصوصی اسسٹنٹ کمشنر ظہور احمد بلوچ، مہمان اعزازی تحصیلدار شیر شاہ غلزئی نے کھلاڑیوں میں ٹرافی اور دیگر انعامات تقسیم کیے، جبکہ اسسٹنٹ کمشنر نے فتح ٹیم کے لیے اپنی جیب سے 3000 روپے اور رنر اپ ٹیم کو 2000 روپے نقد انعام دیا۔ لورالائی سے بیورو چیف محمد طاہر بشیر رائن کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر لورالائی ڈاکٹر عتیق الرحمان شہوانی، بلوچستان عوامی پارٹی کے سینئر رہنما ملک عبدالرحیم اتمان خیل اور دیگر نے یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر ایک بہت بڑے اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 27 اکتوبر 1947 کا دن سیاہ دن تھا جب بھارت نے اپنی فوجیں کشمیر میں اتار کر غیر قانونی قبضہ کر لیا، جو تاحال قائم ہے۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر ظہور احمد بلوچ، تحصیلدار ثناء اللہ لونی، دیگر سرکاری افسران، بلوچستان عوامی پارٹی کے سینئر رہنما ملک عبدالرحیم اتمان خیل، عبداللہ اتمان خیل، خان شیرانی، سردار سلیم مسیح اور بلوچستان عوامی پارٹی کی بہت بڑی تعداد بھی موجود تھی۔ مقررین نے اپنے خطاب میں کہا کہ کشمیری عوام نے بھارت کے قبضے کو کبھی بھی قبول نہیں کیا، بلکہ ہزاروں لوگوں نے اپنی جانیں قربان کر کے ظالم اور جابر افواج کے سامنے کبھی سر نہیں جھکایا۔ ان کی یہ قربانیاں انشاءاللہ رائیگاں نہیں جائیں گی۔ ڈپٹی کمشنر لورالائی ڈاکٹر عتیق الرحمان شہوانی نے کہا کہ افسوسناک پہلو یہ بھی ہے کہ اقوام عالم نے کشمیر کے حق خود اداریت پر آج تک اپنی آنکھیں بند رکھی اور بھارتی افواج اقوام متحدہ کی قراردادوں کو روندتی چلی آ رہی ہے۔ اس دن کے بعد سے انسانی حقوق کے خلاف ورزیوں کا ایسا دور شروع ہوا کہ کشمیریوں کو ان کے بنیادی انسانی حقوق سے ہی یکسر محروم کر دیا گیا۔ اگر بھارتی افواج کے ظالمانہ ہتھ کنڈوں اور ظلم و جبر کے باوجود کشمیری اپنے حق خود اداریت کے مطالبے سے 1 انچ پیچھے نہیں ہٹے، بھارتی مظالم کے سامنے سیسا پلائی ہوئی دیوار بن کر کھڑے ہیں۔ اقوام عالم کو چاہیے کہ وہ تنازع کشمیر کے مسئلے کے حل کے لیے اقوام متحدہ کی قراردادوں پر عمل کریں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستانی قوم اپنے کشمیری مسلمان بھائیوں کی آزادی کی جدوجہد میں ہمیشہ ساتھ رہی اور سیاسی اخلاقی حمایت جاری رکھے گی۔ اس سے بلوچستان عوامی پارٹی کے ہزاروں کارکنوں اور لورالائی کے شہریوں کی بڑی تعداد نے ڈپٹی کمشنر لورالائی کے آفس سے ایک بہت بڑی ریلی نکالی۔ ریلی کی قیادت ڈپٹی کمشنر لورالائی ڈاکٹر عتیق الرحمان شہوانی اور بلوچستان عوامی پارٹی کے سینئر رہنما ملک عبدالرحیم اتمان خیل اور دیگر نے کی۔ ریلی کے شرکاء نے پاکستان کشمیر کے جھنڈے اٹھا رکھے تھے اور وہ پاکستان زندہ باد کے نعرے بھی لگا رہے تھے۔ کشمیر بنے گا پاکستان، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ کے نعرے لگائے گئے۔ ریلی شہر کی مختلف چوراہوں سے ہوتی ہوئی عبدالرحیم خان کلب میں ایک بہت بڑے جلسے میں تبدیل ہو گئی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے MS 18 نیوز۔